कैमरामैन औसाफ मलिक के साथ मैं हूं आपका होस्ट निसार इकबाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब न्यूज़ चैनल न्यूज़ रिकॉर्डर। नाजरीन, इस वक्त हम एक ऐसी बाहिम्मत, वेल एजुकेटेड, वेल एनर्जेटिक बिजनेस वीमेन के साथ मौजूद हैं जिन्होंने इंतहाई कलील मुद्दत में नई जहतों को मुतारफ़ करवाते हुए ख़वातीन बिज़नेस से रिलेटेड जो ख़वातीन हैं उनके लिए वो यकीनी तौर पर मशले राह हैं। उन्होंने अपनी कायदाना सलाहियतों से और बिज़नेस से नौ हाउ होने की वजह से बाकायदा उन्होंने अपनी क्रेडिबिलिटी को अपीयर किया और कारोबार में नई जहतों को मुतारफ़ करवाया। इन्हीं बुनियादों पर उन्हें ताजर और बिज़नेस कम्युनिटी ने बाकायदा भारी अक्सरियत के साथ फैसलाबाद स्मॉल चैम्बर ऑफ ट्रेड एंड स्मॉल इंडस्ट्री में नायब सदर का ओहदा तफवीज़ किया और उन्होंने भी भरपूर इंसाफ करते हुए ख़वातीन के लिए और ताजर काज के लिए काम किया। उन्हें ये साबित किया कि वो वाक़यातन इस ओहदा की अहल हैं और उन्होंने अपने उस पीरियड में जो नायब सदर का पीरियड गुजारा, उन्होंने फैसलाबाद स्मॉल चैम्बर ऑफ ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री में ख़वातीन के हवाले से मुख्तलिफ सेमिनार्स में हिस्सा लिया और मुख्तलिफ ट्रेड डेलीगेशंस के साथ उन्होंने काम किया और अपनी जो कायदाना सलाहियत थी उसके साथ बिज़नेस को एक नई जहत दी और ख़वातीन के लिए यकीनन वो मशले राह हैं। न्यूज़ रिकॉर्डर की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस देख सकें। जी, सबसे पहले तो मोहतरमा आसमा शहज़ादी का हम शुक्रिया अदा करेंगे और उनको वेलकम कहेंगे अपने शो में, और शुक्रिया इसलिए कि उन्होंने इंतहाई शॉर्ट नोटिस पे न्यूज़ रिकॉर्डर के लिए टाइम दिया। जी, तो मैम, सबसे पहले तो मेरा ये सवाल है कि आप फैमिली पस मंज़र के हवाले से और आपका बिज़नेस में कैसे आना हुआ, ये ज़रा तफसीलन बताइएगा। सबसे पहले तो शहरयार साहब, मैं आपका और आपकी टीम का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने भी अपने कीमती वक्त में से टाइम निकाला और मुझे भी बल्कि आपके थ्रू जो है वो कुछ कहने का, कुछ अपनी जो है एक सक्सेस स्टोरी कह लें आप या लाइफ की स्ट्रगल कह लें, उसको एक्सप्रेस करने का जो है वो एक प्लेटफॉर्म मिला। बिज़नेस एक्चुअली मेरी सारी फैमिली जो है वो चूँकि बिज़नेस ओरिएंटेड फैमिली है मेरी, शुरू से बिज़नेसमैन के घर पैदा हुई, तो बिज़नेस में ही देखा भाई वालिद साहब को सब बिज़नेस कर रहे थे, तो उनके साथ ही चूँकि बचपन से एक जो है वो ब्रॉट अप हुआ है एक बिज़नेस फैमिली के अंदर, तो आपको पता है कि ऑटोमेटिकली एक लाइकिंग या उस तरफ ट्रेंड माइंड का जो है ना वो डेवलप हो जाता है। फिर ये है कि सबसे पहले तो अपनी एजुकेशन कंप्लीट की मैंने, तो एजुकेशन के साथ साथ हल्का फुल्का मतलब अपना छोटा मोटा बिज़नेस जो है वो स्टार्ट किया मैंने, इनिशिएट लिया मैंने, डिफरेंट सिनेरियोज़ में से गुज़र के डिफरेंट काइंड ऑफ बिजनेसेस करके, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो मैं एक अपना जो है वो कंपनी रन कर रही हूँ, आसमा नोश ट्रैवल एंड टूर्स प्राइवेट लिमिटेड। और इसमें जो है वो मैं डिफरेंट ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो मेरा टूरिज़म का बिज़नेस है, नॉट ओनली इन पाकिस्तान। अमेरिका ट्रिप ले जा चुकी हूँ, पूरे यूरोप का ट्रिप मेरा ऑलरेडी माशाल्लाह जो है वो 2018 में मैं अमेरिका लेके गई थी मैं पहला, देन फिर मैं यूरोप का ट्रिप जो है वो लेकर गई थी, उसमें जो है वो मेरे 4 कंट्रीज़ थे जिसमें स्पेन है, इटली है, स्विट्ज़रलैंड है, पेरिस है। और उसके बाद जो है वो फिर लास्ट ईयर मुझे जो है वो बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी जो है मैं समझती हूँ कि अल्लाह ताला की तरफ से मुझे मिली कि हमारा चैम्बर का एक डेलीगेट जा रहा था इंग्लैंड, तो उसके लिए तकरीबन पूरे पाकिस्तान से 44 लोगों की एप्लीकेशंस आई हुई थी, तो उसको पहले जो है 44 में से शॉर्ट लिस्ट हुए 20 लिए गए, तो अल्हम्दुलिल्लाह उन 20 में मेरा जो है वो नाम आया। उन 20 में से फिर आगे जो है वो सारा उनका वर्क होना था, उनका सारा जो भी इंग्लैंड से टीम आई हुई थी उनके सामने एक वर्कशॉप सॉर्ट ऑफ था, एक सेमिनार था जिसमें सारा इंटरेक्शन हुआ, और उस डेलीगेट का फिर अल्हम्दुलिल्लाह बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह ऑलमाइटी कि मैं हिस्सा बनी। और 2019 दिसंबर 4 दिसंबर को मैं इंग्लैंड का ट्रिप करके आई हूँ। वहाँ हमारे बिज़नेस के हवाले से बहुत अच्छे हमारा जो है मीटिंग्स रहीं, मुख्तलिफ मैनचेस्टर के मेयर साहब के साथ हुई, लंदन में जो है वो ब्रेक्सिट
جو ہے وہاں پر ایک ہے، وہاں پر ہماری میٹنگز ہوئیں. ہمارا جو یہاں کا جو میں سمجھتی ہوں کہ اس کے میں آج اگر اس ڈیلیگیٹ کا حصہ بنی ہوں تو اس میں میرے چیمبر کا بہت بڑا ہاتھ ہے، جس میں مطلب اگر میاں ظفر اقبال صاحب کا نام نہیں لوں گی یا چودھری شفیق صاحب کا نام نہیں لوں گی تو بڑی زیادتی ہوگی، کیونکہ مجھے یہاں تک پہنچانے میں ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے. تو بہت زیادہ اپریسیشن کہہ لیں، انکریجمنٹ کہہ لیں. پوٹینشیل تو ہوتا ہے لیکن اس پوٹینشیل کو پالش کرنے کے لیے مطلب اگر آپ کنگ ہیں تو بیہائنڈ دا اسکرین جو ہے وہ کنگ میکر ہوتا ہے. تو میرے جو ہیں میاں ظفر اقبال صاحب اور شفیق انجم صاحب یہ میرے مینٹور ہیں. تو انہوں نے جو ہے میری سکسیس کے پیچھے ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے. ان کی انکریجمنٹ نہ ہوتی تو شاید آج میں جو ہے وہ اس لیول پہ کام بھی نہ کر رہی ہوتی. تو انگلینڈ کا الحمدللہ بہت اچھا رہا، وہاں ہمیں بہت پذیرائی ملی اور بڑا سراہا گیا. ہمارے ساتھ ڈفرینٹ بزنس سیکٹر سے لوگ تھے وہاں پر. جو سب سے بڑی میں سمجھتی اس ڈیلیگیشن کی جو خوبصورتی تھی وہ یہ تھی کہ ہمارے وہاں پر گورنر پنجاب بھی جی چودھری سرور صاحب وہ بھی جو ہے ڈیلیگیشن کا حصہ تھے، وہاں پر تھے موجود. اور بڑا اچھا الحمدللہ. یہ تھوڑا سا لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو آپ کہہ لیں کہ جو ہمیں وہاں پر اپرچونٹیز ملی تھیں وہ الحمدللہ ہم سارے اپنے اپنے سیکٹرز میں اس کو الحمدللہ اویل بھی کرنے جا رہے ہیں. لیکن بس لاک ڈاؤن کی وجہ سے ابھی تھوڑا سا بریک آپ کہہ لیں، ختم تو نہیں ہو سکتی، خیر کیری آن انشاءاللہ اس کو ہم کریں گے. تو میم ویمن امپاورمنٹ ان بزنس سیکٹر کے لیے آپ کی کیا ترجیحات ہوں گی اور آپ کی وشز کیا ہیں؟ دیکھیں جی، بینگ اے بزنس لیڈی میں وشز کے ساتھ ساتھ ایمبیشیس ہونا بھی بہت ضروری ہے. خالی وشز سے تو آپ کو پتہ ہے کہ کام نہیں چلتا، ویژن بھی ہونا چاہیے. بالکل. تو الحمدللہ یہ ٹورزم کے بزنس نے بہت ویژن دیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب انسان ٹریول کرتا ہے، ڈفرینٹ لوگوں سے ملتا ہے، ڈفرینٹ کنٹریز کے لوگ جا کے آپ جب ملتے ہیں، آپ کا انٹریکشن ہوتا ہے تو آبویسلی آپ کا ویژن بڑھتا ہے، آپ کا نالج بڑھتا ہے، آپ کا جو آپ کہہ لیں کہ آپ کی جو ایمبیشنز ہیں اس کو فلفل کرنے کے لیے آپ کو آبویسلی بہت زیادہ جو ہے وہ آپ کو اسٹرینتھ ملتی ہے. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ ڈفرینس کیا ہے ہمارے ہاں کی عورتوں میں جو کام کر رہی ہیں اور باہر کی جو عورتیں کام کر رہی ہیں، ان کے کام کرنے میں اور ہماری عورتوں کے کام کرنے کے سٹائل میں کیا ڈفرینٹ ہے. پھر ڈفرینس کے علاوہ یہ ہے کہ سب سے بڑی بات یہ، میں تو اپنے ملک کی خواتین کو لٹرلی سیلوٹ کروں گی، کیونکہ ہمارے پاس محدود وسائل، محدود ذرائع اور جو ہمارا مین ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہے اس میں سب سے بڑی بات یہ کہ عورت کا کام کرنا ہی اٹ سیلف جو ہے ایک بہت بڑی بات ہے. یعنی یہ اس کی تو جتنی بھی حوصلہ افزائی کی جائے کم ہے. اور مین ڈومینیٹنگ سوسائٹی میں اپنی جگہ بنانا اور اپنے لیے صرف جگہ نہیں بلکہ رسپیکٹیبل پلیس لینا اور اپنا جو ہے وہ اپنے آپ کو منوانا، اپنی جو بھی اللہ تعالیٰ کی. دیکھیں جی، میں سمجھتی ہوں کہ انسان کا کوئی کمال نہیں ہے، کیونکہ یہ تو خدا داد صلاحیتیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ کے دی گئی صلاحیتوں کو آپ یوٹیلائز کرتے ہوئے اگر اپنے رسپیکٹیبل وے سے اپنی ایک جگہ، ایک مقام، ایک حیثیت آپ بناتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی اپریشیبل ہے اور لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں. اب تو ٹرینڈ بہت چینج ہو گیا ہے. پہلے بہت زیادہ آپ کہہ لیں کہ ریجیڈیٹی تھی، اب تو لوگوں کے مائنڈ سیٹ جو ہیں وہ ٹوٹل چینج ہو گئے ہیں. کافی فرق پڑا. تو باہر کی جو عورت ہے اس کو تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، وہ تو ویسے بھی ایکول رائٹس کے اوپر کام کر رہی ہے، اس کو ایکول رائٹس ہیں اور ایکویلٹی ہے ہر طرح سے. جاب میں چلے جائیں، بزنس سیکٹر پر آ جائیں، جہاں پر بھی آپ چلے جائیں تو وہاں کام کرنا میں نہیں سمجھتی کہ کوئی آؤٹ آف دا وے نہیں ہے. وہ ہمارے یہاں کام کرنا آؤٹ آف دا وے ہے.
मतलब यहाँ पर जो है वो आपको इतनी एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है, जो सबसे बड़ा मसला है ना, औरत का काम करना जो है उसके लिए एक्सेप्टेबिलिटी अभी नहीं तक है, काफ़ी हद तक हाँ जी। है जी, बिल्कुल ऐसा। तो लेकिन फिर भी अगर हम थोड़ा माजी में जाएं और आज के उसके कंपैरिजन में हम जाएं तो देयर इज़ अ हेल ऑफ डिफरेंस। अब तो माशाल्लाह लोगों की सोच, अप्रोच, एटीट्यूड, बिहेवियर्स उनका बहुत चेंज हो चुका हुआ है। अब वो एक्सेप्ट करते हैं। पहले समझा जाता था कि शायद औरत जो है वो सिर्फ हांडी रोटी के लिए बनाई गई है। तो अब कॉन्सेप्ट अब आप देख लें, अब कोई भी आपको फील्ड ऐसी नहीं मिलेगी जहाँ आप कहें कि औरत नहीं है। आप नेवी में चले जाएं, आप आर्मी में चले जाएं, आप एयरफोर्स में चले जाएं, आप देखें कितनी बेहतरीन पायलट हैं आज हमारे पास, कितनी बेहतरीन डॉक्टर्स हैं, सर्जन्स हैं हमारे पास, कितने बेहतरीन हमारे पास जो है वो टीचिंग कम्युनिटी में हमारे पास इतने बेहतरीन असातिज़ा हैं, नर्सिंग है, मतलब जितने भी हैं हम सारे अब तो मीडिया में भी काफ़ी बड़े बड़े लोग और बड़े बड़े एनालिस्ट जो हैं वो खवातीन हैं, और उनके जो रिव्यूज़ हैं वो मर्द एंकर्स से ज़्यादा रेलेवेंट होते हैं और बड़े स्ट्रेंथी होते हैं, ये देखने में आया बिल्कुल। और दूसरा मैं ये चाहूँगा कि फैसलाबाद स्मॉल चैम्बर ऑफ ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री के हवाले से कि इन्होंने बिलखसूस आप चूँकि ख़वातीन की भी नुमाइंदा हैं और नायब सदर भी रही, इन्होंने कॉटेज इंडस्ट्री के लिए क्या इक़दाम किए और आपके टेन्योर में भी कॉटेज इंडस्ट्री की डेवलपमेंट के लिए क्या काम हो चुके हैं? इसके लिए मैं समझती हूँ कि हम लोग वी आर वेरी वेरी ब्लेसड पीपल दैट वी हैव आवर ओन चैनल, आवर ओन प्लेटफॉर्म, जिसका नाम फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर स्मॉल इंडस्ट्री है। ये वो पौधा था जो मियाँ ज़फ़र इकबाल साहब ने, चौधरी शफीक अंजुम साहब ने लगाया और आज ये एक अल्हम्दुलिल्लाह तनावर दरख्त बन के खड़ा है, जिसकी मिसाल मैं आपके सामने बैठी हूँ। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। मतलब आज मैंने पहले भी जैसे मैंने जिक्र किया कि आज मैं जो कुछ भी हूँ अपने इस प्लेटफॉर्म की वजह से हूँ, क्योंकि जो बड़ा चैम्बर है आपको पता है कि वहाँ पर तो बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बिल्कुल वहाँ पर तो हम जैसों की तो सुनवाई होती नहीं है। जी बिल्कुल ठीक है। और हमारी मतलब अगर क्यू में भी लगे तो इतनी पीछे हम खड़े हैं कि हमारी बारी नहीं आनी। ठीक हो गया, क्योंकि आप इतने बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट के सामने जो है ऑब्वियसली, मतलब ये कोई गिला शिकवा मैं नहीं कर रही, ये रियलिटी बेस्ड में बात कर रही हूँ कि वन शुड बी रियलिस्टिक एंड वी आर रियलिस्टिक अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी ज़रूरत को महसूस करते हुए मियाँ ज़फ़र इकबाल साहब ने और चौधरी शफीक अंजुम साहब ने इनिशिएट लिया, और इस हमारा जो फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर स्मॉल इंडस्ट्री जो है वो अपने मार्ज़ वजूद में आया, और उसकी वजह से मेरी तरह के और बहुत सारी औरतों को, बहुत सारे मर्द हजरात को, बहुत सारे जो हमारे छोटी इंडस्ट्री के दोस्त अहबाब हैं, उनको एक अपॉर्चुनिटी मिली। अपॉर्चुनिटी देखें, हर एक को एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है, गट्स सबके अंदर होते हैं, बिल्कुल होता है, टैलेंट सबके अंदर मौजूद है, सिर्फ और सिर्फ कमी किस चीज़ की है? अपॉर्चुनिटी की। कमी क्या होती है? प्लेटफॉर्म की। हमें सिर्फ एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमें फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर स्मॉल इंडस्ट्री के रूप में हमें वो प्लेटफॉर्म मिला। इस प्लेटफॉर्म से फिर हमने जो है वो अपने आप को ना सिर्फ ख़वातीन बल्कि मर्द और ख़वातीन दोनों ने अपना लोहा मनवाया, माशाल्लाह, दोनों ने ग्रो किया, दोनों के अपॉर्चुनिटी मिली, बिजनेस डेवलपमेंट हुई, बिजनेस के अंदर आपके रिलेशनशिप्स डेवलपमेंट हुई। डेफिनेटली देखें, बिजनेस डेवलपमेंट के लिए आपके रिलेशनशिप का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। इसी प्लेटफॉर्म में हमें ये सब चीज़ें जो है वो अंडर वन अम्ब्रेला जो है वो हमें, मतलब बिज़नेस के साथ साथ आपकी अपॉर्चुनिटीज़, प्लेटफॉर्म, आपकी जितने भी हमारे, ना सिर्फ ये कि यहाँ पाकिस्तान के अंदर बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो स्पेन में हमारी सबसे बड़ा जो मेला हुआ था इंडस्ट्री का, उसमें आप देखें तो उसमें मैं मियाँ ज़फ़र साहब के लिए जितना भी अप्रिशिएट करूँ कम है। हमारे चैम्बर से अल्हम्दुलिल्लाह, यानी फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल इंडस्ट्री से 44 लोगों का डेलीगेट गया। बिल्कुल ऐसा ही। और ये
ہسٹری میں بات لکھی جائے گی. بالکل ایسے ہی. اور اس چیمبر سے میرا خیال ہے جس کی عمر اتنی زیادہ نہیں جی جس کی عمر اتنی زیادہ نہیں ہے. اور ہم ابھی میں تو ابھی بھی سمجھتی ہوں کہ اس چیمبر سے اگر آپ دیکھیں تو ابھی ہم جو ہے وہ ہمارا قد جو ہے وہ اتنا بڑا نہیں ہوا, لیکن ہمارے کام بہت بڑے ہو گئے ہیں, بہت بڑے کام بہت بڑے ہو گئے ہیں. اور اس میں یہ تو اللہ تعالیٰ کا خاص جو ہے کرم کہہ لیں آپ, ان کا فضل ہے, رحم ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ ہمیں بہت جلدی گروتھ ملی. اور اس کی بیسک ریزن کیا ہے اتنی جلدی گرو کرنا اور اتنی جلدی اپنے آپ کو منوانا اور اپنی ایک حیثیت, انڈیپینڈنٹ حیثیت جو ہے وہ لوگوں کو دکھانا یا منوانا, اس کے پیچھے ان کا ڈیڈیکیشن ہے. جی ماشاء اللہ. جو ہماری ٹیم ہے, جو ہمارے میاں ظفر صاحب ہیں, چودھری شفیق انجم صاحب ہیں, اشرف صاحب ہیں, اور بھی جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں, مطلب یہ ڈیڈیکیٹڈ لوگ ہیں. میں بھی جی ان کا موتقید ہوں اور میں ان کو بہت پرانا جانتا ہوں, اور واقعتاً وہ بہت ایجوکیٹڈ بھی ہیں, ویل اویڈ بھی ہیں. اور شفیق انجم اور میاں ظفر اقبال, ملک اشرف ہیں, اور دیگر دوست جتنے بھی ہیں, ان کی واقعتاً میں کہتا ہوں کہ ایک مجاہدانہ کردار ہے کہ انہوں نے بڑے چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے ہوتے ہوئے FCSTI کا قیام عمل میں لایا, اور اتنی قلیل مدت میں اس کو اتنی پذیرائی مل چکی ہے ہر فورم پہ. اور جتنے آپ ممالک گنوا رہی ہیں, یقیناً میں پہلے بھی آگاہی ہے تھوڑی سی اس حوالے سے, کیونکہ شفیق انجم اور میاں ظفر اقبال سے میری ملاقات ہوتی رہتی ہے, وہ بھائی ہیں ہمارے, تو واقعتاً بہت اچیومنٹ ہے. تو میں آخر میں ایک تو یہ چاہوں گا کہ بزنس سے ریلیٹڈ خواتین کے لیے آپ کوئی بحیثیت ایک کامیاب بزنس ویمن آپ کوئی پیغام دینا چاہیں گی تو ذرا ہمارے ویورز کے لیے فائدہ مند ثابت ہو. جی بالکل, پیغام میں ضرور دینا چاہوں گی کہ کسی بھی چیز کو دیکھیں, شروع کرنے سے پہلے جو پہلی اڑان ہے نا, فرسٹ فلائٹ از ڈیفیکلٹ, بے شک, اینڈ دیٹس اٹ. جی ماشاء اللہ. ریسٹ آف دا تھنگز آر کوائٹ ایزی اینڈ کوائٹ کمفرٹیبل. آپ نے صرف پہلی اڑان جو ہے نا بھرنی ہے, اور انشاءاللہ آگے آپ کے لیے کامیابیوں کے راستے کھل جائیں گے. عورت یعنی اب عورت وہ والی عورت نہیں رہی, اب وہ صرف ایک کمزور سی, ڈرپوک سی, اور جسے کہتے ہیں نا جس کے اندر کانفیڈنس نہیں ہے, بات کرنے کا حوصلہ نہیں ہے, لوگوں کو فیس کرنے کا حوصلہ نہیں. اب وہ والا زمانہ گیا. اب صرف یہ ہے کہ تھوڑا سا انیشیٹ لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ کہتے ہیں نا جیسے اب یہ مثال تو مشہور ہے, جو ڈر گیا وہ مر گیا. تو ہمیں ڈرنا نہیں ہے, ہمیں آگے بڑھنا ہے, اور اس کے لیے بس تھوڑی سی جو ہے حوصلے کی ضرورت ہے. ہر ایک میں سمجھتی ہوں, دیکھیں ہم کس کی تخلیق ہیں, ہم جس رب کی تخلیق ہیں نا, ہم میں کوئی کمی ہو نہیں سکتی, نہیں ہو سکتی, سمپل سی بات, میرا تو یہ ماننا ہے. اب وہ چاہے عورت ہے یا مرد ہے, جی بالکل, ہمیں جس ہمارے پروردگار نے ہمیں پیدا کیا ہے, اس دنیا میں بھیجا ہے, میں سمجھتی ہوں ہر انسان پرفیکٹ ہے, ہر انسان اپنی جگہ مکمل ہے, ورنہ وہ اس دنیا میں آتا نہیں. اس دنیا میں اگر وہ آیا ہے تو اس کی ایک انڈیپینڈنٹ حیثیت ہے, بے شک ہے, وہ اللہ کو پتہ ہے. جی جی, اللہ تعالیٰ نے اس کی تخلیق کی, اس کو دنیا میں بھیجا, اس لیے بھیجا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے کوئی نہ کوئی کام لینا ہے, یعنی وہ اپنی پرفیکشن کا راستہ, صرف ڈائریکشن, صرف ہمیں ڈائریکشن چوز کرنی ہے. بالکل, ادروائز اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے ہم کس کے فالوورز میں سے ہیں, ہم کس کی سنت پر چلنے والے ہیں, ہم کس رب کے ماننے والے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ حوصلہ ہی حوصلہ ہے, ہمت ہی ہمت ہے. یقین محکم ہو تو سبھی کچھ ممکن ہے. ماشاءاللہ جی, بہت اچھی گفتگو رہی آپ سے. یہ تھیں جناب محترمہ آسماں شہزادی, جو نائب صدر تھی FCSTI کی, اور ان کی سیر حاصل گفتگو آپ نے سنی. امید ہے کہ آپ کو ان کی گفتگو سے یقیناً اولو العزمی اور جو ان کی ایک پیشن ہے بزنس کے ساتھ ساتھ, وہ اپنی کمٹمنٹ کے ساتھ سٹینڈ ہیں. اللہ کریم ان کو کامیابیوں, مزید کامیابیوں اور کامرانیوں سے نوازے. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے, اللہ حافظ.